अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आज सुबह मुझे बहुत जल्दी उठना पड़ा क्योंकि वर्कशॉप से ये गाउन आ गया था और इसको आज ही की डेट में मुझे स्टिच करवा के देना था क्योंकि उनकी शादी है और मैं डिले नहीं करती अपने काम को। मेरी पूरी पूरी कोशिश होती है क्योंकि बाज़ दफ़ा काम इतना ज़्यादा प्रोलॉन्ग हो जाता है और ठंड की वजह से कारीगर कहते हैं कि हमारे हाथ ही नहीं चल रहे। तो ये गाउन वैसे ही 5-6 दिन जो है वो लेट हो गया था, तो आज मैंने कहा मैंने इसको बनवा के और दे के जाना है। तो मैं जल्दी जल्दी उठी और ये कपड़े बहुत खूबसूरत बन के आए थे हैंड एम्बेलिशमेंट वाले वर्कशॉप से। लेकिन आज मैंने गाउन का ही मेरा मेन टास्क था, वो मैंने कंप्लीट कराना था। ये मैंने रख दिया, मैंने कहा मैं बाद में स्टिच होने के लिए दूंगी। और साथ में मम्मा का प्लान था कि हम अंदरून शहर जा रहे हैं मछली लेने के लिए, तो मम्मा ने कहा साथ चलोगी। मैंने कहा चलो चलते हैं, साथ में थोड़ा घूम फिर भी लेंगे और साथ में काम भी हो जाएंगे। तो मैं जाते हुए टेलर को जो है ये भी पकड़ा दूंगी ताकि मेरे आने तक मुझे 3-4 घंटे लग जाने थे या मैक्सिमम शाम तक जो है ये स्टिच भी हो जाएगा। तो ये मैंने जाते हुए अज़हर भाई को पकड़ा दिया और फिर रात को उन्होंने मुझे डिलीवर भी कर दिया। इसकी मैं फ़ुल लुक भी आप लोगों को दिखाती हूँ और फिर साथ में थोड़ा सा अंदरून शहर भी घूमते हैं, आप लोगों को दिखाती हूँ कि वहाँ पे क्या क्या चेंजेस हो चुके हैं। अच्छा, कल जो मैंने वीडियो लगाई थी ना, उस पे मुझे एक बड़ा मज़े का कमेंट आया। किसी ने लिखा था कि बस ये वेस्ट ऑफ मनी है, ना किया करें, लाइफ इज़ टू शॉर्ट और कुछ और करें। तो मुझे पढ़ के बड़ी हंसी आई कि यार आई नो लाइफ इज़ टू शॉर्ट, तो बंदा क्या काम करना छोड़ दे। मैंने उनको रिप्लाई किया, मैंने कहा आप ऐसा करें अपने हस्बैंड से भी कहें और ख़ुद भी काम बिल्कुल मत करें, बिकॉज़ लाइफ इज़ टू शॉर्ट और कुछ और करें। मतलब यार आप लोग समझते नहीं हो कि ये किसी बंदे का काम है, वो उसका मेन टास्क है और ये मेरा काम है जो है मैं कपड़े बनाती हूँ। इसमें कोई वेस्ट ऑफ मनी नहीं है और इसमें कोई वेस्ट ऑफ टाइम नहीं है। मैं ये काम करती हूँ और कपड़े का काम तो हज़रत उस्मान गनी भी करते थे। मतलब आप लोगों को इस्लाम की हिस्ट्री का भी नहीं पता, आपको किसी चीज़ का नहीं पता, बस उठ के अगले बंदे को कमेंट कर देते हैं। जाके थोड़ा सा इस्लाम को स्टडी करें और आपको पता चले कि हमारे इस्लाम में औरत को काम की इजाज़त भी है। और कपड़े के काम में तो हमारे काफ़ी सहाबा इकराम थे और हज़रत उस्मान गनी का सारा कपड़े का काम होता था। तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है या इसमें कोई नेगेटिविटी वाली बात नहीं है कि अगर आप कपड़े का काम करते हैं। और ये बहुत अच्छी कहते हैं कि तिजारत भी है, ठीक है। तो थोड़ा सा इस्लाम को स्टडी करके फिर एटलीस्ट कमेंट पास किया करें। और ये इतना खूबसूरत माशाल्लाह से गाउन बन के लगा और जिनको मैंने बना के भेजा उनको पसंद भी बहुत आया। मैंने इनर के स्लीव्स जो हैं वो सेपरेट बना दिए थे ताकि अगर जब भी उन्होंने अटैच करने हो कर लें। और इनर को मैंने जो है ना वो कर दिया था स्लीवलेस, लेकिन बाद में उन्होंने मुझे कहा कि मुझे ये अटैच ही करवा दें, तो मैंने उनको अटैच ही साथ में करवा दिए थे। और वैसे भी अपनी अपनी इस्तात में रहते हुए आप कोई भी कपड़ा पहने, उस पर कोई आपको वो नहीं है, अपने बजट से ऊपर नहीं जाना चाहिए। और अल्लाह ताला ने हर किसी को अलग-अलग हैसियत का बनाया है, तो सब अपनी अपनी हैसियत में रह के अगर अपना अच्छा खूबसूरत कपड़ा पहनते हैं तो उस चीज़ को पसंद किया गया है ना। और होते सोते भी अगर आप नहीं पहनते और बुखल का मुजाहरा करते हैं तो उस चीज़ को भी नापसंद किया गया है। तो मियाना रवि हर चीज़ में रखनी चाहिए। आप अपने बजट में रह के, जो भी आपका बजट है, अगर एक अच्छा आउटफिट पहनते हैं तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है। और ये काम इतना खूबसूरत है म्यूज़ का, मेरा तो फेवरेट काम है और इतना कंफर्टेबल है। और ये जो हिजाब करते हैं उनके लिए ये परफेक्ट स्टाइल है कि आप अबाए की तरह अपना जो है ड्रेस कैरी भी कर सकते हैं और उसको खूबसूरत तरीके से बना भी सकते हैं। अच्छा, वहाँ से फ्री होके मैंने आपको कपड़े दिखा दिए हैं और अब हम जा रहे हैं अंदरून शहर, क्योंकि मामा शुरू से जो फ़िश है ना वो वहीं से लेती हैं और फ़िश वहाँ पे आपको दरिया की मिल जाती है। बाकी इधर यूजली फार्म की होती है और फार्म की फ़िश हमारे घर में खाई नहीं जाती, दरिया की मछली ही खाई जाती है। तो इसलिए हम वहाँ पहुँचे। हम एक ही दफ़ा जाते हैं, सर्दियों में 2-3 चक्कर लग जाते हैं, लेकिन फ़िश की क्वालिटी उनकी बहुत अच्छी होती है। ये हम दिल्ली दरवाज़े वाली साइड पे जा रहे हैं और अब इतने ज़्यादा चेंजेस आ चुके हैं लाहौर सिटी के अंदर, अंदरून सिटी के अंदर काफ़ी वाइड उन्होंने कर दिया है। और आज कोई प्रोटोकॉल भी था जिसकी वजह से ना ट्रैफिक उन्होंने कम की हुई थी, तो हमें भी टाइम मिल गया। हमने कहा चलो थोड़ा सा हम एक्सप्लोर कर लेते हैं। हमें वहीं जाके पता चला था कि आज प्रोटोकॉल है कोई, जिसकी वजह से उन्होंने ना गाड़ियाँ और वो शॉप्स वगैरह जो हैं वो क्लोज़ की हुई थी।
تو بہت ہی زبردست اندرون سٹی بن گیا ہوا ہے. اگر کبھی آپ لوگوں کا لاہور چکر لگے تو ضرور وزٹ کریں. اور یہاں مجھے نہیں آئیڈیا تھا، یوزلی میں نیٹ وغیرہ پہ دیکھتی تھی کہ عثمان کی بیٹھک ہے اور ایک دو اور چیزیں بنی ہوئی ہیں. میں نے وہاں جا کے دیکھا تو وہاں پہ بہت زیادہ رش تھا، بہت سے ٹین ایجرز آئے ہوئے تھے، کالج کے ٹرپس آئے ہوئے تھے جو وہاں پہ بیٹھ کے کیفیز کو انجوائے کر رہے تھے. تو مجھے بڑا اچھا لگا دیکھ کے. میں نے کہا ذرا آپ لوگوں کو بھی دکھاتی ہوں. پہلے ہم مٹن شاپ پہ پہنچے، مٹن بھی ہم یہیں سے لیتے ہیں اور ان کی بہت پرانی دکان ہے یہاں پہ اندرون سٹی میں، اور مٹن ان کا بہت زبردست ہوتا ہے کیونکہ ہم نے ہر جگہ سے لے کے دیکھا ہے لیکن ان جیسا مٹن کہیں نہیں ہے. اور یہ کافی زیادہ ریسٹورنٹس کو بھی جو ہے نا ڈیلیور کرتے ہیں مٹن. تو جب بھی چاہیے ہوتا ہے ایک بکرا ہم ان سے کروا لیتے ہیں اور ساتھ میں جو چاہیے ہو. اور پھر ان کو آرڈر بھی پہلے پلیس کرنا پڑتا ہے کیونکہ جب آپ ان کے پاس جاتے ہیں تو ان کے پاس اتنا زیادہ ماشاءاللہ سے ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ آرڈر نہیں یہ لے سکتے. تو پہلے ہم آرڈر پلیس کر کے جاتے ہیں اور اپنے برتن وغیرہ ساتھ لے جاتے ہیں تاکہ شاپر اس میں رکھ لیں تاکہ گاڑی خراب نہ ہو. اور پھر ہم نے وہاں سے مٹن لیا اور پھر ہم فش والی شاپ پہ چلے گئے. اب یہ میں دہلی دروازے کے اندر جا رہی ہوں. اچھا یہاں پہ جو سبزی والی دکانیں تھیں انہوں نے ان کو اتنے خوبصورت کارٹس میں چینج کر دیا ہوا ہے جو کہ بہت ہی اچھا لگتا ہے دیکھ کے اور بڑا مزے کی وائب آتی ہے. میں بھی آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں. رش یہاں پہ بہت زیادہ ہوتا ہے، ویڈیو بنانا مشکل ہوتا ہے کہ میں آپ لوگوں کو دکھاؤں سائڈز کیونکہ ٹریفک کی ساری نظر آ رہی ہے، سائڈز تو نظر ہی نہیں آ رہی. لیکن اگر آپ خود کبھی وزٹ کریں تو بہت مزے کا بن گیا ہوا ہے. اب یہ دیکھیں انہوں نے ساری جو سبزی منڈی ہے اس کو کارٹس میں کنورٹ کر دیا ہوا ہے. میں نے ان سے پوچھا بھی، ہم نے یہاں سے سبزی لی اور سبزی اتنی سستی آئی. یوزلی جو سبزی ہم یہاں سے لیتے ہیں وابڈا ٹاؤن، راجہ صاحب وغیرہ سے، وہ بڑی مہنگی آتی ہے روزانہ کی بیسس پہ، بہت سی مہنگی چیزیں. جب انہوں نے سبزی پیک کی تو میں نے ایک دفعہ پوچھ لیا کہ آپ نے سارا بل ایڈ کر دیا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں جی کر دیا ہے. میں نے کہا واہ یہ تو بڑی مطلب یہاں پہ تو اکنامیکل چیزیں ہیں اور دیکھنے میں بھی بڑی مزے کی لگ رہی ہوتی ہیں. میں نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ آپ رات کو کیسے اس کو کور کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہم بس کپڑا ڈال دیتے ہیں اور باقی گارڈ وغیرہ ہوتے ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں، جو کہ اچھی چیز ہے کہ آپ صاف ستھری بھی رکھیں چیزوں کو اور خوبصورت بھی لگیں. اچھا یہ فش والی شاپ جہاں ہم جانے لگے تھے نا وہاں کے اندر کی گلی ہے، لیکن وہاں پہ اتنی زیادہ وہ کیچڑ ہوا تھا بارش کی وجہ سے یا پتہ نہیں کیا کہ میں پراپر گلی کی ویڈیو نہیں بنا سکی. دوسرا اسمیل بہت زیادہ آ رہی تھی تو میں نے تو اپنا پورا ناک کور کیا ہوا تھا، لیکن جتنی مجھے ویڈیو میرے سے بن سکے کیونکہ یہاں پہ آپ کو سارے جو ہیں وہ انر پارٹس بھی ملتے ہیں بکروں کے، فشیز بھی ہوتی ہیں، سیری پائے، ایوری تھنگ. تو یہ اسمیل بہت زیادہ ہوتی ہے تو اس کو جو ہے نا بیئر کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اچھا یہ والی فش شاپ ہے گلی کے اندر ہی ہے اور ان سے شروع سے ہم ماما فش لیتی ہیں اور ہم انہی کے پاس آئے. ہم نے روہو لی تھی اور ہم نے کھگے لیے تھے کیونکہ باقی سنگھاڑی وغیرہ جو ہے وہ گھر میں اتنی کھائی نہیں جاتی اور یوزلی یا پھر ہم ان سے سول لیتے ہیں جس کے ہم سٹیک وغیرہ بنا لیتے ہیں. تو یہاں پہ ان کو ہم نے فش کا آرڈر پلیس کر دیا تو انہوں نے کہا ہم آپ کو فش بنا دیتے ہیں. ہم نے جو فش لی تھی وہ تقریباً 18-19 kg کا اس کا ویٹ بنا تھا. پھر وہ اس کو صاف کر کے اس کے جو ہیں وہ پراپر فلے وغیرہ بنانے لگ گئے کیونکہ ہم یہ روہو جو ہے وہ فرائی ہی کرتے ہیں اور اس کے تھوڑے بڑے بڑے پیسز جو ہیں نا وہ ان سے ہم کٹنگ کروا لیتے ہیں. تو پھر ہم نے کہا چلو مجھے شوق آ رہا تھا، میں نے ماما سے کہا کہ ہم ذرا وہ دیکھتے ہیں نکاح والی گلی کیونکہ میں نے بڑی دیکھی ہوئی تھی آن لائن لیکن کبھی ریئل میں نہیں دیکھی. ماما نے کہا اچھا آؤ میں تمہیں دکھاتی ہوں کہ وہ یہاں سے ہم گلیوں میں سے گزرتے ہوئے گئے اور جناب ہم نے وہ نکاح والی گلی دیکھی. اس کو نکاح والی گلی اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ اتنی نیرو ہے کہ اگر ایک بندہ ایک طرف سے آ رہا ہو دوسرا دوسری طرف سے جا رہا ہو تو وہ کہتے ہیں کہ بس نکاح کی گنجائش باقی رہ جاتی ہے. مطلب اتنی تنگ گلی ہے اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس گلی میں بھی گھر بنے ہوئے ہیں اور آمنے سامنے گھر بنے ہوئے ہیں. تو مطلب ایک بندہ دروازہ کھولے گا اپنے گھر کا تو دوسرے کا دروازے پہ ہی مجھے لگتا ہے وہ جا کے لگے گا. تو میں نے کہا چلو ہم بھی ذرا وزٹ کرتے ہیں. دوسرا آج پروٹوکول تھا اور بازار میں رش بھی نہیں تھا تو میں نے کہا ذرا ہم عثمان کی بیٹھک بھی دیکھتے ہیں، جو اندر کیفیز بنے ہوئے ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں. دہلی گیٹ سے جب آپ اندر انٹر ہوتے ہیں تو رائٹ سائیڈ پہ مڑ جاتے ہیں اور رائٹ سائیڈ پہ یہ گلی آتی ہے. ویسے مجھے تو بالکل بھی نہیں یہ یاد رہتی، ماما کو یاد رہتی ہیں. اور ہم جب ان گلیوں میں سے گزر رہے تھے تو ہم
एंटर इस जगह से हुए, निकले हम कहीं और से। मैंने कहा मामा ये ना हो आज तलाशी गुमशुदा ही हो जाए हम। मामा ने कहा नहीं तुम टेंशन ना लो, मैं तुम्हें पहुंचा दूंगी वापस मछली वाली शॉप पे। मैंने कहा चले ठीक है, क्योंकि बहुत तंग नैरो गलियां हैं और एक गली निकलती है और दूसरी तरफ से पता नहीं कहाँ से निकल जाती है। ये इन्होंने बहुत ज़बरदस्त ये वाली जो गली है इसको बना दिया है। इसमें कैफ़ेज़ वगैरह भी ओपन कर दी हैं। इसमें आपको मेहंदी लगाने वाले भी मिल जाते हैं, चूड़ियाँ भी मिल जाती हैं, और यहाँ से आपको काफ़ी डिफरेंट खाने पीने की चीज़ें मिल जाती हैं। आजकल बड़ा फेमस हुआ है लावा शक, वो भी मिल रहा था। मामा ने कहा मुझे खाना है, मैंने कहा नहीं मैंने नहीं खाना, अभी हम ज़रा विज़िट करते हैं, फिर उसके बाद हम देखते हैं कि हमने एंड पे क्या खाना है। और बल्कि मैं ब्रेकफास्ट करके भी नहीं आई थी, मैं सुबह सुबह जब उठी वर्कशॉप से काम वाले आए हुए थे, उनसे काम पकड़ा, फिर मैं फ़ौरन मम्मा रेडी थी और हम निकल आए। लेकिन मैंने कहा चलो अब एक दफ़ा हम घूमते हैं। ये एक मोहल्ला बेकरी बनी हुई थी, मतलब बड़ी उन्होंने एंटीक और एस्थेटिक स्टाइल की चीज़ें बनाई हुई हैं, और काफ़ी बच्चे पूरे भरे हुए थे ये कैफ़े। जब मैं अंदर देख रही थी ना, मुझे नहीं आइडिया था कि लोग इतना विज़िट करते होंगे इन जगहों को। कुछ आपको सुवीनियर्स की शॉप्स भी यहाँ पे मिल जाती हैं, जहाँ से आप चीज़ें बाय कर सकते हैं, और एंटीक चीज़ें मिल जाती हैं आपको यहाँ से। मेन सिटी में तो वही आप मॉल्स वगैरह में चले जाते हैं, लिबर्टी मार्केट चले जाते हैं, लेकिन ये वाली जगह जो है ना, ये वाकई अगर जिनको शौक़ है हेरिटेज देखने का या अंदरून शहर घूमने का, तो उनके लिए परफेक्ट है। खाने पीने की भी सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, सुवीनियर्स भी अगर आपने बाय करने हैं आपको मिल जाती हैं। और लेकिन ये है कि यहाँ पे ध्यान से चलना पड़ता है, क्योंकि बाइक्स वगैरह भी गुजर रही होती हैं, गलियाँ भी छोटी होती हैं, और आपको एक दूसरे को रास्ता दे के ही यहाँ से निकलना पड़ता है। लेकिन बहुत मज़े की मुझे लगी ये जगह, बहुत अरसे बाद मतलब मैंने ऐसी मज़े की जगह अंदरून सिटी में एक्सप्लोर की है। और ये ठप्पे वाली भी बैठी हुई थी यहाँ से। आप पुराने, आपको याद होगा कि हमारे बचपन में भी इस तरह के ठप्पे ही पहले लगते थे, मेहंदी कम होती थी, तो ये वाले भी आप यहाँ से हाथों पे लगवा सकते हैं। और इन्होंने काफ़ी इसको ना डेकोरेट टाइप और साफ़ सुथरा किया हुआ है इन गलियों को। इनमें वो आपको उस तरह से गंद वगैरह नहीं मिलेगा जो आम आपको अंदरून शहर में मिलता है। बड़ी साफ़ सुथरी सी उन्होंने करके, लेकिन उसके उन्होंने पुराना जो एक एसेंस है ना, उसको ख़त्म नहीं किया, उसको उन्होंने बरकरार ही रखा है। अभी यहाँ पे आगे आपको एक कुआं भी नज़र आएगा, जो कि कब के ज़माने का है, पुराने ज़माने का है, लेकिन उन्होंने उसको थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया है, दरवाजे को बंद कर दिया है, लेकिन उस कुएँ की जगह को ख़त्म नहीं किया। मैं मामा को यही कह रही थी कि सोचें कि पुराने ज़माने में लोग यहाँ से पानी निकालते होंगे, उन्हें आइडिया ही नहीं होगा कि कुछ अरसे के बाद यहाँ पे कैसे क्या चीज़ें बन जानी है, लेकिन उसको उन्होंने सुवेनियर की तरह ना पैक कर दिया है कुएँ को, और उसको उन्होंने बिल्कुल भी यहाँ से हटाया नहीं है। ये देखें, ये अंदर कुआं है कि किसी ज़माने में लोग यहाँ से जो है पानी शानी निकालते होंगे। पीने का एक मेन सोर्स पानी जो है वो ये कुआं हुआ करता था। बट विद द पैसेज ऑफ टाइम चीज़ें बहुत चेंज हो जाती हैं। आज के 50-100 साल के बाद यहाँ पे क्या होगा, या हमारे घर पे क्या होगा, या जहाँ हम रह रहे हैं उन जगहों पे क्या होगा, नोबडी नोज़। तो यही लाइफ की खूबसूरती है कि वक्त बदलता जाता है, बस इंसान जो हैं वो और आते जाते हैं, चीज़ें जो हैं वो वहीं की वहीं रह जाती हैं। और अब फिर हमने कहा ज़रा आगे और इस गली को एक्सप्लोर करते हैं। तो आगे जब हम जा रहे थे तो फिर हमें ये देखें, मैंने कहा ज़रा स्टेयर्स देखूं, इतनी नैरो स्टेयर्स हैं, और अभी भी यहाँ पे ऊपर लोगों की रिहाइशें हैं, लोग रहते हैं, इतने ज़्यादा घर हैं, और कितना डिफ़िकल्ट हो जाता होगा। ये देखो यार, इतनी तंग तंग गलियों के अंदर से लोग आ जा रहे हैं और रह भी रहे हैं। और ये बेसिकली निकाह वाली गली है, और ये वाकई बहुत नैरो गली है कि अगर आप ख़ुद भी दीवारों के साथ टच हो रहे हैं, अगर आप सीधा होके गुजर रहे हैं, या कोई हेल्दी बंदा है ना, तो उसके लिए मुझे लगता है डिफ़िकल्ट है यहाँ से गुजरना। बच्चों के ट्रिप्स भी आए हुए थे, ये आगे हमारे पूरी एक लाइन बच्चों की जा रही है, वो देख रहे थे इन गलियों को। लेकिन एक टाइम पे लोग यहाँ पे रहते भी होंगे, और अभी भी काफ़ी लोग हैं जिनके रिहाइशें हैं यहाँ पे और वो रहते हैं। और कितनी बारीक सी गली है, मैं कहती हूँ कि अगर कोई ले मैन है तो उसको तो यहाँ पे डर ही लगना शुरू हो जाए। आमने सामने दरवाजे भी बने हुए हैं और लोगों के घर भी हैं। अब मुझे लगता है ये दरवाज़ा खुले तो ये दूसरे वाले घर में आके लगेगा ही लगेगा, लेकिन इस तरह से इन्होंने ये स्टाइल किया हुआ है।
پھر یہاں سے ہم نکلے تو ہم دوسری طرف سے نکل گئے، وہاں پہ میں نے کہا اب ہم واپس فش والی شاپ پہ کیسے جائیں گے؟ پھر ہمیں جناب ایک راستہ ملا، ماما نے بتایا مجھے کہ نہیں ہم اس راستے سے چلے جائیں گے، پھر اس راستے سے ہم دوبارہ فش والی شاپ پہ گئے، ہم نے وہاں سے فش بائی کی۔ میں کہتی ہوں ہر جگہ کی ایک علیحدہ لائف ہوتی ہے، علیحدہ طریقے سے لوگ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، اور اتنے بڑا پلانٹ ہے ارتھ، اور اس پہ لوگ ڈفرینٹ جگہوں پہ ڈفرینٹ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، اور آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ ہر ایک کی زندگی دوسرے سے فرق میں ہے، اور اللہ تعالیٰ ہیں جو سب کو جانتے ہیں، سب کو پہچانتے ہیں، سب کی سنتے ہیں کہ کتنی رحیم اور کریم وہ ذات ہے کہ ہر ایک بندے سے وابستہ ہے۔ جب میں دنیا کو دیکھتی ہوں تو مجھے بہت زیادہ شدت سے اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ واقعی اس دنیا کو کوئی بنانے والا ہے، اور اس دنیا کو کوئی چلانے والا بھی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سوا مجھے نہیں لگتا کہ یہ چیزیں پاسبل ہیں۔ اور ہر جگہ کی ایک اپنی خوبصورتی ہے، ایک اپنی بیوٹی ہے، آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جگہ ایسی ہے ویسی ہے، کیونکہ وہاں پہ بھی تو لوگ رہ رہے ہیں، ان کی بھی تو زندگی ہے، اور وہ کتنے شکر گزار ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کہ انہیں رہنے کے لیے ایک جگہ ملی ہوئی ہے۔ تو یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ کسی بھی جگہ پہ جائیں اور اس کو اس کے پرسپیکٹیو سے دیکھیں، نہ کہ آپ اپنا ہی وہ شروع کر دیں کہ او یہ تو جگہ بڑی ایسی ہے ویسی ہے۔ اچھا، ایک اور چیز سے مجھے بڑا اعتراض ہے، اکثر لوگ یوزلی کچھ نا پسند آئے نا تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو پینڈو ہے۔ مطلب پینڈو کیا ہوتا ہے؟ پینڈو تو وہ ہوتا ہے جو گاؤں میں رہنے والا ہوتا ہے، پنڈ میں رہنے والا ہوتا ہے، تو کیا وہ ناپسندیدہ چیز ہوگی؟ میں تو پراؤڈ فیل کرتی ہوں کہ میں ایک گاؤں سے بلونگ کرتی ہوں۔ ہاں، آپ کا اپنا استھیٹک سینس ہو سکتی ہے، آپ کی اپنی چوائس ہو سکتی ہے، کچھ چیزیں آپ کو پسند آ سکتی ہیں، کچھ آپ کو نہیں آ سکتی، لیکن آپ اس کو کسی کے ساتھ ریلیٹ نہیں کر سکتے۔ ہو سکتا ہے وہ پنڈ میں رہنے والا آپ سے زیادہ عقل مند ہو، آپ سے زیادہ پڑھا لکھا ہو، اور جب ہم کمپیئر کرتے ہیں نا لوگوں کے کلچر کو ایک دوسرے کے ساتھ، تو وہ مجھے تو بہت عجیب لگتا ہے۔ تو جی یہ واپس ہم آگے ہیں مچھلی والی شاپ پہ، آلموسٹ ہماری فش جو تھی وہ انہوں نے ریڈی کر دی تھی، پھر ماما نے کچھ کھگے لیے، وہ ہم نے صاف وغیرہ کرائے، اور پھر ہم واپسی پہ ایک شاپ تھی وہاں سے ہم نے مچھلی مسالہ لیا۔ کبھی کبھی تو ماما خود گھر میں بنا لیتی ہیں، لیکن کبھی کبھی ہم وہیں راستے سے بائی کر لیتے ہیں۔ فش مسالہ ہوتا ہے ان کے پاس، اس کو ہلکا سا پہلے انہوں نے فش کو جو ہے وہ لگایا ہوتا ہے نمک اور لیمن، اور اس کو ہم 2-3 دن ایسے ہی فریج میں رکھ دیتے ہیں، پھر اس کو نکال کے اس کو لہسن لگاتے ہیں، لہسن لگا کے پھر اس کو ہم مسالہ یہ والا لگاتے ہیں، اور پھر ہم نے اس کو فرائی کرنا ہوتا ہے۔ یہ آپ کی اپنی چوائس ہے کہ آپ نے اس کو بیسن کے ڈپ میں ڈال کے فرائی کرنا ہے، یا آپ ڈائریکٹ بھی فرائی کر سکتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم اس پہ ہلکا سا پتلا سا باریک سا بیسن بھی چڑھا لیتے ہیں، اور کبھی کبھی ہم اس کو ایسے بھی فرائی کر لیتے ہیں۔ تو یہ 1 کلو ہم نے یہاں سے مچھلی مسالہ لے لیا، اور ان کے پاس ایک پکوڑا مسالہ بھی پڑا ہوا تھا، میں نے کہا چلے ماما ٹرائی کرتے ہیں، پھر ہم نے ان سے پکوڑا مسالہ بھی لے لیا۔ یہ انکل بھی اسی گلی میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں، اور سارے جو بھی مسالہ جات ہوتے ہیں وہ ان کے پاس پڑے ہوئے تھے، جیسے کڑاہی گوشت، اچار گوشت، لیکن یہ مسالے ہم یوزلی گھر سے یوز کرتے ہیں تو اس لیے ہم نے لیے نہیں، بس ہم نے پکوڑا مسالہ لیا ان سے، اور ہم نے فش مسالہ لیا۔ اور اس ٹائم مجھے بہت بھوک لگ گئی تھی، میں نے کہا ماما آپ کچھ کھاتے ہیں، تو پھر ہم نے واپسی پہ طوبہ حلیم کھائی، گاڑی میں ہی بیٹھ کے ہم نے کھائی، اور ان سے ہم نے ماش کی دال بھی آرڈر کی، اور اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کیا کیونکہ اس وقت بھوک بہت زیادہ لگ رہی تھی، اور بہت مزے کے گرم گرم کھانا کھا کے بہت مزہ آیا۔ تو چلیں جی انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، کوشش ہوتی ہے آپ لوگوں کو اپنے ساتھ رکھوں، اور جہاں جہاں جاؤں وہاں کے آپ کو تھوڑی تھوڑی باتیں بتاتی رہوں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔